ओके अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप लोग देख रहे हैं देसी अमेरिका और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत मुफ्ती तारिक मसूद साहब ऑल द वे फ्रॉम कराची पाकिस्तान। इस वक्त यूएसए के टूर पे हैं और हमारी खुशनसीबी है कि इस वक्त ये न्यूयॉर्क में है और हमें मौका दिया, टाइम दिया उनसे कुछ बात करने का, तो हमने कहा आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर की जाए। जी तारिक मुफ्ती साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र है। कैसा ट्रिप जा रहा है आपका? बहुत अच्छा ट्रिप जा रहा है, लोगों में बड़ा जोश व खरोश है और मज़हब से, दीन से, इस्लाम से बहुत मोहब्बत माशाल्लाह। काफ़ी क्राउड है, तो बयानात में लोग आ रहे हैं, सुन रहे हैं। अमेरिका में रहते हुए जो हमारे पाकिस्तानी या इंडियन मुस्लिम जो भी हैं, ज़ाहिर सी बात है वो आपका चैनल भी देखते हैं और आपको पूरी दुनिया में देखा जाता है, तो यहाँ पे उसको कैसे कंपेयर करेंगे आप एज एन पाकिस्तान और यहाँ पे? देखें, मुझे तो वही जैसे वहाँ लोग जोश व खरोश से सुनते हैं, यहाँ भी वही नज़र आ रहा है। यहाँ भी ऐसा लग ही नहीं रहा कि कोई गैरों में बैठे हुए हैं ठीक है ना। अपना सब ऐसे ही पहचानते हैं, कहते हैं, बिल्कुल लग नहीं रहा कि कोई आप पाकिस्तान से आए हैं। तो वही आपने तो नाम भी देसी अमेरिका रखा है ना अपने चैनल का, तो देसी माहौल ही मिल रहा है यहाँ पे हमने देसी अमेरिका इसलिए रखा कि हम सबको इकट्ठे एक उस प्लेटफॉर्म पे हर चीज़ लोगों तक पहुँचाएँ जो हम यहाँ के जो रहन सहन है, यहाँ के जो हमारी एक्टिविटीज़ हैं, वो सब हम लोगों तक पहुँचाएँ। अच्छा, आपका कब तक यहाँ पर है और नेक्स्ट प्लान क्या है? देखें, अभी तो मैं यहाँ से आज की फ़्लाइट है इंडियाना, वहाँ कल बयान है इंशाल्लाह, मदरसा है वहाँ, तो उसका विज़िट भी है, बयान भी है। तो एक आध हफ़्ता मेरा ख्याल है और मुख्तलिफ़ स्टेट्स में ट्रैवलिंग है, बयानात ही हैं, तो उसके बाद वापसी है। मुफ्ती साहब, थोड़ा सा बताइए, जो सोशल मीडिया पे डेफिनेटली लोग अच्छे व्यूज़ भी देते हैं, बुरे व्यूज़ भी देते हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि जी आप फेमस होने के लिए उनके नाम का सहारा लेते हैं या उनके नाम को यूज़ करते हैं, तो उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे? यानी कुछ लोग मेरे नाम को इस्तेमाल करते हैं फेमस बिल्कुल बिल्कुल, या कहते हैं कि जी आप उनका नाम इस्तेमाल करते हैं, कुछ चंद लोग नहीं, हैं। मैं तो फेमस होने के लिए किसी का नाम इस्तेमाल करने की ज़रूरत मेरा ख्याल नहीं है ठीक है ना। लोगों की जो सोच है ना वो शायद ऐसी है, तो उनको मैं चाहता हूँ कि ये मैसेज आप दें हमारे नहीं, चैनल ऐसा के मेरा ख्याल है, मैं शुरू से ही काफ़ी अरसे से फेमस ही चल रहा हूँ मेरा ख्याल है मार्केट में। तो मुझे याद नहीं पड़ता किसी का नाम मैंने फेमस होने के लिए इस्तेमाल किया। हम सोशल मीडिया पे देखते रहते हैं, कुछ चीज़ें आ रही होती हैं, तो डेफिनेटली हमने कहा कि आपसे इस बारे में सवाल किया जाए, पूछा जाए। अब आई डोंट नो, वो ये कहते हैं कि आप उनका नाम यूज़ कर रहे हैं, शायद उनको ऐसा लगता हो। जी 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 जी, नहीं, ऐसा नहीं है मेरा ख्याल है, और मैं किसी का नाम यूज़ नहीं करता। माशाल्लाह आपके जो बयानात होते हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, उनमें मतलब मार भी होती है और सीधी रास्ते की तरफ उनको इशारा भी दिया जाता है। जी जी, तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, कैसे हुआ ये? है ये, मैंने कभी ये मिंबर पे बैठ के सोचा ही नहीं कि मैं कोई ख़तीब हूँ या कोई बहुत बड़ा बुज़ुर्ग हूँ कि मैं लोगों को समझाऊँ। तो मैं तो बात कहता हूँ कि भाई हम आपस में तकरार कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं नसीहत। सही। तो ज़्यादा सीरियस तो आदमी जब होता है जब शायद वो अपने आप को ये समझे कि मैं मुबल्लिग हूँ। तो मैं तो कहता हूँ भाई गपशप लगा रहा हूँ, कुछ खैर की बातें मिलजुल के कर लेते हैं। सही। तो बातें जब होंगी तो उसमें मिज़ाह भी होगा, गपशप भी होगी, तकरीर जब होगी, ख़िताब जब होगा, तो वो ज़रा उसके कुछ अलग से आदाब हैं। सही। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको जब आप पाकिस्तान में होते हैं तो यहाँ से लोग आपको कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं कि जी मुफ्ती साहब हमें ये डायरेक्शन बता दीजिए, या हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि जी हम सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं? आपके पास कॉल्स और मैसेजेस बहुत लोग आते अप्रोच करते हैं? बहुत ज़्यादा कॉल्स आती हैं, इतनी कि हमारे लिए संभालना मुमकिन नहीं है उनको। तो इसलिए हमने एक फ़िल्टर लगाया हुआ है कि पहले इस नंबर पर रब्ता करें, फिर इस नंबर पर मसाइल पूछना है, क्या करना है, रिश्ते कराने हैं, रिश्ते हम कराते नहीं है। आपने एक टीम बना दी है जो आप तक पहुंचने के लिए, जिसका जो मसला है अगर आपके पहले ही जो वाकई जेन्युइन जिसका कोई केस है ना, तो वो हमारे तक पहुँचे। लोग रिश्तों के लिए फ़ोन कर रहे होते हैं, शादी कराते हैं हमारी, तो मेरा तो कोई शादी दफ्तर नहीं है, अमलियात जिन चुड़ैल बूथ के लिए फ़ोन कर रहे होते हैं। सही। तो मैं जिन्नात का इलाज करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सारे लोगों के मैंने जिन्नात उतारे, और मेरा जो इलाज का तरीक़ा है ना बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है, फ्री करता हूँ, कोई पैसा नहीं लेता। ज़बरदस्त। तो जिन्नात उतारने का मेरा तरीका ये है कि जो कोई आपका जिन उतार रहा है ना, उससे ताल्लुक़ ख़त्म करवा देता हूँ। समझ रहे हैं? क्या बात है। कि आप इलाज छोड़ दें,
تو ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ میرا طریقہ ہے. کئی لوگوں کا ہم نے علاج چھڑوایا. ایک صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ آپ روحانی علاج کرتے ہیں؟ میں نے کہا بالکل, میں روحانی علاج والوں کا علاج کرتا ہوں. تو یہ میرا طریقہ ہے, اس سے جن چڑیل بھوت خود ہی بھاگ جائے. اچھا, ویسے مجھے ابھی ایک بات یاد آئی, اگر آپ پرمیشن دیں تو میں آپ کے ریفرنس سے, دیکھیں میرا یو ایس اے میں ابھی ٹریولنگ چل ہے الحمدللہ. اس لاسٹ 2-3 مہینے پہلے بھی میں آیا تھا. اس دفعہ بھی کچھ تھوڑا سا گڑبڑ ہوئی ہے یہاں پہ. میرے نام کے ٹکٹ بکے ہیں. اچھا, میں لوگوں کو یہ وضاحت کر دوں, میرے جتنے بھی بیانات ہیں فی سبیل اللہ ہوتے ہیں, فری پھوکٹ کے ہوتے ہیں, یعنی آخرت میں اللہ سے ثواب کی امید پہ میں کرتا ہوں. تو میرے نام پہ اگر کہیں بھی ٹکٹ بٹ رہا ہے تو میری اس سے بدنامی ہوتی ہے کہ مفتی صاحب اب کمرشل ہو گئے ہیں اور جو ہے ملاقاتوں کے پیسے لے رہے ہیں. تو جو بھی کر رہے ہیں وہ خود کر رہے ہیں, میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو نہ کوئی چندے کا ایونٹ کیا میں نے اب تک. صحیح. کسی نے بھی اگر کیا ہے میرے بیان میں تو وہ خود سے کیا ہے, میری اس میں رضا یا پرمیشن کا کوئی دخل نہیں ہے اس میں. تو کیونکہ ابھی بھی میں آیا ہوں نا, تو مجھے پتہ چلا ہے کہ جی کچھ بہت بڑے پیمانے پر اس طرح ہوا ہے. تو یہ آپ کے چینل کے ریفرنس سے یہ بات بھی میں شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی نے میرے سے ملاقات میں $50, $100, $500, یہ میرے بیان میں $500, $100 وغیرہ رکھیں تو وہ ان کا اپنا پرسنل معاملہ ہے, میرا اس سے کوئی لین دین نہیں ہے. جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ یہ بات بالکل مفتی صاحب کا جو میسیج ہے اس کو سن لیں. مفتی صاحب نے کبھی بھی کسی سے اس طرح کی نہ کوئی ریکوائرمنٹ کی ہے, نہ وہ کبھی اس طرح کی ریکوائرمنٹ کرتے ہیں. ان کے بیانات یا جہاں پہ کہیں پتہ چل جائے تو میں کینسل کرا دیتا ہوں وہاں بیان. مجھے اگر پتہ چل جائے پہلے سے تو میں پھر وہاں بیان نہیں کرتا. مفتی صاحب, ینگ جنریشن کو کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں, ینگ کا لفظ بتا رہا ہے کہ ان کو کیا میسیج ملنا چاہیے. ینگسٹر جو ہیں ان کے ایک ہی مسائل ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ینگسٹر خاص طور پہ ان کنٹریز میں آتے ہیں تو ان کے لیے اپنے آپ کو سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں خاندان والے بن جاؤ, فیملی والے بن جاؤ, بال بچوں دار بن جاؤ, بہت سی چیزوں سے, اخلاقی برائیوں سے آپ بچ جاؤ. یعنی شادی کر لو ٹائم پہ, اولاد بڑھاؤ, اپنی کاروبار کو بھی فوکس کرو. یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی. یہ جو کانسیپٹ ہے نا, پہلے ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے, اس کے بعد ہم شادی کریں گے, پھر یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے. اس میں اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ آپ کو اللہ پہ توکل کرنا پڑے گا. یہاں ماحول ہر جگہ, یہ اب دنیا میں ماحول خراب ہو رہا ہے, تو ینگسٹر کو چاہیے بھائی آپ گھریلو زندگی گزاریں, بال بچے والے ہوں, ایک جو اللہ کو پسند ہے یہ چیزیں, کنوارے چھڑے چھاٹ نہ گھومیں. بھی میں نے دیکھا ہے یہاں 50 کے لوگ, سال کے لوگ, لڑکے لونڈے لپاڑے اپنے آپ کو وہ بھی لڑکا ہی سمجھ رہے ہیں. تو غلط ہے نا یہ. اس کو مفتی صاحب ایک ہی کافی ہے یا آپ کہتے ہیں کہ اس نمبرز میں تعداد بڑھنی چاہیے؟ دیکھیں, یہاں امریکہ میں 4 شادیاں انلیگل ہیں, اس لیے میں یہاں 4 شادیوں کے فضائل نہیں سناؤں گا. اس پہ میرے بہت سارے بیانات ہیں. اسلام میں بہرحال ترغیب ہے. صحیح. تو وہ آپ نے کرنی ہے تو اپنی ذمہ داری بھی کریں. ثواب کی گارنٹی ہے, حالات کی گارنٹی نہیں. تھینک یو سو مچ مفتی صاحب. اور کوئی میسیج اگر آپ اپنی طرف سے دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں ہمارے چینل. بس میسیج یہی ہے کہ بھائی دیکھیں, جتنے بھی یہاں امریکہ میں اور فارن کنٹریز میں جو بھی مسلم رہتے ہیں ان کے لیے اپنے دین اور ایمان کی حفاظت مشکل ہے, اپنی اولاد کی حفاظت مشکل ہے. تو آپ لوگ تبلیغ والوں سے بھی جڑ کے رہیے, مسجد کے قریب رہائش اختیار کریں, کوشش کریں کوئی بھی مسجد ہو اس کے قریب رہیں, اور جو ایونٹ ہوتے ہیں مذہبی ان میں سب شرکت کیا کریں. مجھے بڑا اچھا لگا جمعے کی نماز میں یہاں بڑا رش ہوتا ہے ماشاءاللہ, اور مسجدیں بھی بڑی بڑی ہیں یہاں پہ. مسجد سے اپنا رشتہ جوڑ کے رکھیں گے تو بچے رہیں گے, ورنہ آگے بہت مسائل ہو سکتے ہیں آپ کے لیے. تھینک یو سو مچ مفتی صاحب, ٹائم دینے کا بہت شکریہ. اینڈ اسی طرح ہم امید کرتے ہیں کہ اس بار اور انشاءاللہ آنے والے اگلے ٹورز میں بھی ہم آپ سے ملاقات کریں. تھینک یو سو مچ. یار ایک پکچر لے لینا خالق بھائی میری اور مفتی صاحب کی.